बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ज़ेड के लॉ एकेडमी। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है पाकिस्तान पीनल कोड के क्राइम के बारे में। ठीक है, हम स्टेजेस की क्राइम की स्टेजेस पढ़ेंगे कि क्राइम की कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं जिसकी वजह से एक क्राइम या ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट होता है। रिगार्डिंग द पंजाब यूनिवर्सिटी एनुअल एग्जाम्स, हमारे पास ये जो स्टेजेस ऑफ क्राइम है ये बार बार पंजाब यूनिवर्सिटी के एनुअल एग्जाम्स में आ चुका है। तो हम कोशिश करेंगे कि आपको ये टॉपिक क्लियर कर सके इस लेक्चर में। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट्स आपको मिलती रहें। तो चलिए आज का लेक्चर, जो हमारा लेक्चर है वो है स्टेजेस ऑफ क्राइम। ठीक है, तो इसको हम बड़ी डिटेल से पढ़ेंगे, ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलें इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हम क्राइम के बारे में जानेंगे कि क्राइम क्या है। क्राइम हमारे पास ऐसा ऑफेंस है, ठीक है, या ऐसा एक्ट है जो अकेले किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए हार्मफुल नहीं होता बल्कि पूरी सोसाइटी, स्टेट और कम्युनिटी के लिए हार्मफुल होता है। ये एक ऐसा एक्ट होता है जिससे लॉ ने मना किया गया होता है। ठीक है, और लॉ अगर उसके करने पे लॉ लॉ उसको पनिश करता है। ठीक है, उस बंदे को पनिश करता है अगर कोई ऐसा एक्ट परफॉर्म करता है तो उसको हम क्राइम कहते हैं। अगर हम पाकिस्तान में देखें तो लॉ डिस्क्राइबिंग क्राइम्स और उसकी पनिशमेंट जो है वो पाकिस्तान पीनल कोड और अदर स्पेसिफाइड क्रिमिनल लॉज में दी गई हुई है। ठीक है, उसके बाद हम क्राइम की डेफिनेशन पे आते हैं। क्राइम की क्या डेफिनेशन है? क्राइम ऐसा एक्शन है या ओमिशन है विच कॉन्स्टिट्यूट एन ऑफेंस। ठीक है, एक्शन मतलब किसी काम को करने या किसी काम को न करने, मतलब जिसकी वजह से कोई ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट होता है और पनिशेबल बाय लॉ होता है, तो उसको हम क्राइम कहते हैं। एसेंशियल एलिमेंट्स ऑफ क्राइम क्या है? हमारे पास 4 एसेंशियल एलिमेंट्स है क्राइम के। सबसे पहले तो ह्यूमन बीइंग होना चाहिए, मतलब किसी ऑफेंस को कमिट करने के लिए किसी एक इंसान की जरूरत होती है। ठीक है, जो कोई ऑफेंस कमिट करे। फिर उसके बाद उस इंसान की गिल्टी माइंड होनी चाहिए, मतलब मेंजरिया होना चाहिए, या इवल इंटेंट होनी चाहिए। ठीक है, इंटेंशन होनी चाहिए। फिर उसके बाद एक्टस रिया आता है कि उस जो ह्यूमन बीइंग है उसकी इवल इंटेंशन से अगर वो कोई इवल गिल्टी माइंड से कोई फिजिकली इन्वॉल्व हो जाता है किसी इलीगल एक्टिविटी में, तो उसको हम एक्टस रिया कहते हैं। उसके बाद आ जाता है इंजरी। इंजरी इन तीनों चीजों का आउटकम होता है। ठीक है, जो मतलब किसी दूसरे बंदे को कोई कॉज या नुकसान पहुंचा दे तो उसको हम इंजरी कहते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट जाते हैं स्टेजेस ऑफ क्राइम पे। भी हम आते हैं स्टेजेस ऑफ क्राइम में। सबसे पहली स्टेज हमारे पास क्राइम में है इंटेंशन। इंटेंशन में किसी ऑफेंस में ये सबसे पहली स्टेज होती है। इसको हम मेंटल या साइको स्टेज भी कहते हैं। इसका मतलब होता है मेंजरिया। मेंजरिया गिल्टी माइंड को कहता है या इवल इंटेंशन को कहता है, मतलब इवल इरादे को कहते हैं। ठीक है, कोई बंदा अपने ज़हन में कोई इवल सोच ले आता है, गलत सोच ले आता है, इलीगल सोच ले आता है, तो उसको हम मेंजरिया कहते हैं। ये मेंटल एलिमेंट होता है किसी क्राइम का, जिसमें एक ऑफेंडर अपना मोटिव डिसाइड करता है, सेलेक्ट करता है। इसके लिए वो डायरेक्शन बनाता है, कोर्स बनाता है, ठीक है, किसी ऑफेंस के लिए। और अगर हम इस देखें, अ पर्सन इज नॉट गिल्टी फॉर हिज इंटेंशन। कोई भी बंदा अपनी इंटेंशन के लिए गिल्टी नहीं होता। आयरॉनिकल फैक्ट इसमें यह है इस स्टेज में दैट लॉ कैन नॉट पनिश द पर्सन जस्ट फॉर हैविंग एन इंटेंशन टू डू इन इलीगल एक्ट। इसमें कहता है कि लॉ किसी बंदे को पनिश नहीं कर सकता उसकी इंटेंशन की वजह से किसी इलीगल एक्ट के लिए। ठीक है, कि उसका इरादा है किसी इलीगल एक्ट को करने का, तो लॉ उसको पनिश नहीं कर सकता उसकी इंटेंशन की वजह पे। ठीक है, उसकी इंटेंशन पे उसको पनिश नहीं कर सकता। Moreover, being the mental concept, it is very difficult to judge if a person possess any such intention। मतलब किसी बंदे को जज नहीं किया जा सकता कि उसकी कोई ऐसी इंटेंशन है। जस्ट बाय हैविंग एन इंटेंशन विल नॉट कॉन्स्टिट्यूट एन ऑफेंस। और सिर्फ इंटेंशन की वजह से कोई ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये हमारे पास पहली स्टेज है क्राइम की। पहली स्टेज क्राइम की हमारे पास है इंटेंशन। इंटेंशन को हम मेंजरिया कहते हैं। मेंजरिया क्या होता है? मेंजरिया हमारे पास गिल्टी माइंड होता है, इवल इंटेंशन होता है, जिसमें एक बंदा या ऑफेंडर अपना मोटिव डिसाइड करता है, अपना तरीक़ाकार डिसाइड करता है, सोचता है, अपने प्लान बनाता है, दिमाग में एक प्लान बनाता है, तो उसको हम इंटेंशन कहते हैं। पहली स्टेज कहता है मेंजरिया कहता है। इसमें कोई बंदा उसके लिए लायबल नहीं होता, मतलब गिल्टी नहीं होता अपनी सोच के लिए। ठीक, अपनी सोच की वजह से कोई बंदा किसी ऑफेंस के लिए गिल्टी नहीं हो सकता जब तक बाकी स्टेजेस इन्वॉल्व ना हो। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया मेंजरिया, इंटेंशन, पहली स्टेज ऑफ क्राइम हो गई। इसके बाद हम आगे नेक्स्ट स्टेज ऑफ क्राइम पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टेज हमारे पास आ जाती है प्रिपरेशन।
پریپریشن ہمارے پاس سیکنڈ سٹیج آف کرائم ہے، جس میں ایک بندہ یا اوفینڈر یا کرمنل اپنے آپ کو پریپیئر کرتا ہے کسی پرٹیکولر کرائم یا آفینس کو کمٹ کرنے کے لیے، جیسے کہ وہ خریداری کرتا ہے، وہ اپنا نائف خریدتا ہے یا کوئی ایسی اور ریسورسز خریدتا ہے جس سے وہ کوئی آفینس کمٹ کر سکے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم پریپریشن کہتے ہیں۔ پریپریشن کا مطلب کیا ہے؟ پریپریشن کا مطلب ہے ٹو ارینج اور کولیکٹ دی نیسیسری ریسورسز فار دی ایگزیکیوشن آف دی انٹینشنل کرمنل ایکٹ۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ مطلب کوئی بندہ کسی چیزوں کی ارینجمنٹ کرتا ہے، نیسیسری ریسورسز کی ارینجمنٹ کرتا ہے جس سے وہ انٹینشنل کرمنل ایکٹ کو پرفارم کر سکیں، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم پریپریشن کہتے ہیں۔ پریپریشن اٹ سیلف از ناٹ اے کرائم۔ اس میں کہتا ہے مطلب پریپریشن جو ہوتا ہے وہ خود بذات خود ایک کرائم نہیں ہے، کیوں؟ انٹینشنل اور پریپریشن جو ہے وہ دونوں انف نہیں ہوتے، مطلب پورے نہیں ہوتے کہ وہ کسی کرائم کو کانسٹیٹیوٹ کر سکے، ٹھیک ہے، اور یہ پریپریشن جو ہے پنشیبل بائی لا نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ سرٹن کیسز میں جو پروسیکیوشن ہوتی ہے وہ فیل ہو جاتی ہے کہ یہ ثابت کر سکے کہ پریپریشن جو ہے وہ کسی پرٹیکولر آفینس کے لیے ہوئی ہے یا نہیں، ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے پریپریشن اٹ سیلف از ناٹ اے کرائم۔ فار ایگزامپل، buying a knife is not enough to prove that particular knife is buy to commit an offense۔ مطلب جو نائف ہے اس سے جو نائف کو جو بندہ خریدتا ہے، اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ بندہ کسی کو مارنے کے لیے یہ نائف خرید رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ چھری خرید رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ چھری خرید رہا ہو اپنے مطلب ویجیٹیبلز کو کاٹنے وغیرہ کے لیے، ٹھیک ہے، تو اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ پریپریشن اٹ سیلف از ناٹ اے مطلب ناٹ اے کرائم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ اسٹیج پہ چلتے ہیں۔ اسٹیج آف کرائم ہمارے پاس آ جاتی ہے اٹیمپٹ۔ اٹیمپٹ کیا ہوتا ہے؟ اٹیمپٹ ہوتا ہے ڈائریکٹ موومنٹ ٹورڈز دی ایگزیکیوشن آف اے کرائم، مطلب جو ڈائریکٹ موومنٹ ہوتی ہے ایگزیکیوشن کی طرف، کرائم کے ایگزیکیوشن کی طرف آفٹر دی پریپریشن آف دی پلان، مطلب جو ایک بندہ پلان کو پریپیئر کرتا ہے، پلان کے پریپریشن مطلب کرائم کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کرتا ہے، اس کے بعد وہ اٹیمپٹ کرنے جاتا ہے یا کسی کرائم کو کمٹ کرنے جاتا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں اٹیمپٹ، ٹھیک ہے۔ تو اٹیمپٹ کی ایگزامپل ہم لیتے ہیں سیکشن 324 پاکستان پینل کوڈ، اٹیمپٹ ٹو مرڈر، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی بندہ اٹیمپٹ کرتا ہے کسی بندے کو مارنے کے لیے تو وہ پرسن گلٹی ہوگا 324 کا، اٹیمپٹ ٹو مرڈر کا، ٹھیک ہے۔ اگر وہ اس بندے کو مار دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ دوسرے بندے کی جان چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم کہیں گے وہ تب فال کرے گا، وہ سکسیسفلی اس نے اپنا کرائم کمٹ کر لیا، تو وہ اٹیمپٹ کے بعد آئے گا اکمپلشمنٹ، سکسیسفلی اکمپلشمنٹ آف اے کرائم، ٹھیک ہے۔ تو اٹیمپٹ کو ہم سمپلی جانیں گے کہ یہ ڈائریکٹ موومنٹ ہوتی ہے، فزیکل انوالومنٹ ہوتی ہے، اپنے جو پلان ہوتا ہے اس کو پریکٹیکل شکل دینے کی دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم اٹیمپٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں جو پرسن ہوتا ہے، جو offender ہوتا ہے، جو اکیوزڈ ہوتا ہے، وہ گلٹی ہوتا ہے اپنے اٹیمپٹ کے لیے یا کمٹ آفینس کو کمٹ کرنے کے لیے گلٹی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ اس پہ چلتے ہیں، نیکسٹ اسٹیج آف کرائم پہ چلتے ہیں، چلے نیکسٹ اسٹیج آف کرائم پہ چلتے ہیں۔ پاس آ جاتی ہے اکمپلشمنٹ۔ اکمپلشمنٹ مطلب اپنے مطلب جو کرمنل آفینس وہ کمٹ کرنے کا ارادہ کیا ہوتا ہے، اس میں مطلب پریپریشن کر لیتا ہے، اس پریپریشن کے بعد وہ فزیکلی انوالو ہو جاتا ہے اور وہ کام سکسیسفلی انجام دے دیتا ہے، وہ انلیگل سکسیسفلی انجام دے دیتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آفینس کر دیتا ہے، تو اس کو ہم اکمپلشمنٹ کہتے ہیں۔ اکمپلشمنٹ جو ہے اس میں جو offender ہوتا ہے، اکیوز ہوتا ہے، وہ گلٹی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس میں مطلب لا اس کو پنش کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ if the accused becomes successful in his attempt to commit the crime then he will be guilty to complete his offense، مطلب وہ اپنے جو اس نے offense complete کیا ہوتا ہے اس کے لیے وہ guilty ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے crime میں مطلب accomplishment میں successful نہیں ہو جاتا مگر اس نے صرف attempt کیا یا اس کے attempt میں unsuccessful ہو جاتا ہے تو تب بھی وہ guilty ہوتا ہے اپنے attempt کے لیے۔ اگر میں آپ کو مثال دوں سیکشن 302 مرڈر کی ہے، ٹھیک ہے، تو اگر کوئی بندہ 302 کمٹ کرتا ہے، 302 کمٹ کرتا ہے، قتل عام کمٹ کرتا ہے، اگر وہ سکسیسفل ہو جاتا ہے، وہ اپنے جو اس نے کرائم کمٹ کرنا ہوتا ہے مطلب آفینس جس کے لیے اٹیمپٹ کی ہوتی ہے وہ سکسیسفلی وہ اس کو کمٹ کر دیتا ہے تو وہ اس کے لیے لائبل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اور گلٹی ہوتا ہے۔ اگر وہ صرف اٹیمپٹ کر دیتا ہے اور وہ بندہ بچ جاتا ہے تو پھر بھی وہ بندہ اپنے اٹیمپٹ کے لیے لائبل ہوگا، ٹھیک ہے، اکمپلشمنٹ کے لیے لائبل نہیں ہوگا۔
اٹمپٹ ہمارے پاس 324 میں آتا ہے، ٹھیک ہے، اٹمپٹ ٹو مرڈر. اگر کسی نے اٹمپٹ ٹو مرڈر کیا وہ تو صرف اٹمپٹ ٹو مرڈر کے لیے لائبل ہوگا. فردر ہم ایگزامپل سے کلیئر کریں گے. اکمپلشمنٹ اے فائرز اٹ بی ود دا انٹینشن ٹو کل ہم. اے نے بی کو فائر کیا، اس کی انٹینشن یہ تھی کہ اس کو مار دیں، اور بی اگر بی مر جاتا ہے تو اے لائبل ہوگا گلٹی فار اکمپلشمنٹ آف دی offense یا completing the offense of murder. ٹھیک ہے. اگر اس نے ایک بی کو مار دی اور بی مر گیا تو وہ بندہ ایک گلٹی ہوگا اکمپلشمنٹ اور پرٹیکولر آفینس کا. ٹھیک ہے. اگر اگر بی بچ گیا، صرف زخمی ہو گیا، تو اس پہ اٹمپٹ کا وہ لگے گا. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی میرا لیکچر آج کا ختم ہوتا ہے. میرے چینل کو سبسکرائب کرے، کو پریس کرے تاکہ آنے والی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. شب بخیر اینڈ اللہ حافظ.